वित्रों की अक़साम और उनकी तादाद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से जो हमें समझ में आता है, उसकी पहली किस्म यह है, आप 11 रकत नमाज पढ़ें और हर 2 रकतों के बाद सलाम फेरें और एक वितर अलग पढ़ें। सय्यदा आइशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करती हैं, काना युसल्ली बिल्लैल 11 रकअह व यूतिरु मिनहा बिवाहिदा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 रकत नमाज पढ़ा करते और एक वितर अलग पढ़ते। और दूसरी रिवायत के अल्फाज हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली फीमा बैन अन यफ्रुग मिन सलातिल इशा व हिय अल्लती तदऊनहा अल-अतमा इला अल-फज्र 11 रकअह युसल्लिमु बैन कुल्ली रकअतैन। अल्लाह के रसूल इशा से फजर तक 11 रकते पढ़ते, हर 2 रकतों के बाद सलाम फिरते, व यूतिरु बिवाहिदा और एक वितर अलग पढ़ते। ये रिवायत सही मुस्लिम की 736 नंबर पे है। दूसरा तरीका वितर का ये है, इंसान 13 रकते पढ़े और एक आखिर में वितर पढ़े, 2-2 करके 12 रकते पढ़ ले और एक वितर अलग पढ़े। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, फ़क़ुमतु इला जंबी, मैं अपनी खाला मैमूना के घर गया ये देखने के लिए कि आप नमाज कैसे पढ़ते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की तारीकी में उठे, आपने वुजू फरमाया, मैं भी खड़ा साथ हो गया। फ़क़ुमतु इला जंबिही अन यसारी, मैं आपके बाएं तरफ खड़ा हो गया। फ़वज़अ यदहु अल-यमना अला रअसी, आपने मेरा दायां हाथ मेरे सर पे रखा। व अख़ज़ बिउज़ुनी यफ़्तिलुहा, और मेरे कान को मामूली सा हरकत दिया। फ़हव्वलनी फ़जअलनी अन यमीनी सुम्मा सल्ला रकअतैन, फिर मुझे अपने बाएं तरफ की बजाय दाएं तरफ कर दिया। सुम्मा सल्ला रकअतैन, फिर आपने पहले 2 रकतें पढ़ी, सुम्मा रकअतैन, फिर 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 आपने 2 रकतें पढ़ी, सुम्मा रकअतैन, फिर आपने 2 रकतें 12 रकतें अदा की। सुम्मा अवतर, फिर आपने एक वितर पढ़ा। सुम्मा फ़जअ, फिर आप करवट के बल लेट गए। हत्ता जाअहुल मुअज्जिन, यहाँ तक कि मुअज्जिन ने अजान दी। फ़क़ाम फ़सल्ला रकअतैन ख़फ़ीफ़तैन, फिर अल्लाह के रसूल ने 2 हल्की फुल्की रकतें पढ़ी। सुम्मा ख़रज फ़सल्ला सुबह, फिर आप गए और आपने सुबह की नमाज पढ़ाई। ये रिवायत सही बुखारी में 992 नंबर और सही मुस्लिम में 763 नंबर पे मौजूद है। और अब्दुल्लाह बिन अब्बास से ही रिवायत है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली मिन अल-लैल 13 रकअह, अल्लाह के रसूल 13 रकते पढ़ा करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वितर पढ़ने का तीसरा तरीका, 13 रकते पढ़ी और 13 रकते पढ़ने के साथ साथ आखिरी 5 रकते जो हैं, वयूतिरु मिन ज़ालिका बिखम्सिन सरदा, पहली जो रखते हैं 8, 2-2 करके सलाम फेरा और आखिरी 5 को इकट्ठा ही पढ़ा। सईदा आयशा बयान करती हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युसल्ली मिन अल-लैल 13 रकअह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 रकतें पढ़ी। यूतिरु मिन ज़ालिका बिखम्सिन, और 5 वितर पढ़े। ला यजलिसु फी शैइन इल्ला फी आखिरिहा, लेकिन 5 रकतों में आप तशहुद में नहीं बैठे। और ये रिवायत सही मुस्लिम की 737 नंबर पे है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चौथा तरीका, 7 रकतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी, लेकिन आप एक मर्तबा भी तशहुद में नहीं बैठे। सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती है, फलम्मा असन्ना नबियुल्लाह व अख़ज़हु अल-लहम अवतर बिसबइन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बूढ़े हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त अवतर बिसबइन, आपने 7 वितर पढ़े। किस अंदाज से? ला यक़उदु इल्ला फी आखिरिहिन्ना, आप 7 की 7 रकतों के दरमियान बैठे नहीं, इसी तरह मुकम्मल 7 रकते पढ़ी। ये रिवायत सुनन अन-नसाई की 1718 नंबर है।
पांचवा तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 रकते वितर की पढ़ी, ला यजलिसु इल्ला फी सादिसा, सिर्फ छठी रकत के बाद बैठे, जैसा कि सईदा आयशा रिवायत करती हैं, कुन्ना नउद्दु लहु सिवाकहु व तहूरहु, हम बीवियां अल्लाह के रसूल की मिसवाक तैयार करके रखती, उनका पानी बर वक्त रख देती कि सुबह उठ के उन्होंने वजू करना है। फयबअसहु अल्लाहु मा शाअ यबअसहु मिन अल-लैल, और रात को जब अल्लाह चाहते तो वो उठते, फयतसव्वक, आप सबसे पहले मिसवाक करते, वयतवद्दा, और वजू फरमाते, सुम्मा युसल्ली 7 रकअतिन, फिर आप 7 रकते पढ़ते, वला यजलिसु फीहिन्न इल्ला इंद as-सादिसा फयजलिस वयज़कुरुल्लाह वयदउ, आप छठी रकत के बाद सलाम फेरते और 1 रकत बाद में पढ़ते, उसके दौरान बैठ के जिक्र करते और दुआ किया करते। सही इब्न हिब्बान की ये रिवायत है। छठा तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो आप पहले सुन चुके हैं, 5 रकतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी और 5 के दरमियान बैठे नहीं, बल्कि 5वीं रकत में ही आपने सलाम फेर दिया। यूतिरु मिन ज़ालिका बिखम्सिन ला यजलिसु इल्ला फी आखिरिहा। 7वां तरीका कि आप 3 वितर पढ़ना चाहते हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यफ्सलु बैन अश-शफ़्इ वल वितर बितस्लीमिन युस्मिउना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 3 रकते पढ़ते तो 2 रकते पढ़ने के बाद सलाम फेर देते और तीसरी रकत अलग पढ़ते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी यही अमल किया करते। कान युसल्लिमु बैन अर्रकअ वर्रकअतैन फिल वितर हत्ता यअमुर बिबअद हाजती, 2 रकते पढ़ के सलाम फेर लेते, फिर अपने गुलाम नाफी को कहते फलां काम करके आओ, और वितर बाद में 1 रकत पढ़ा करते। और ये रिवायत सही बुखारी की 991 नंबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात भी साबित है कि आप 3 रकते पढ़े, लेकिन 3 रकतों को इकट्ठा पढ़े, 2 रकतों के बाद मत बैठे, लेकिन 3 रकतों को इकट्ठा पढ़ा जा सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन अहब्ब अन यूतिर बिसलासिन फल्यफअल, जो 3 रकते पढ़ना चाहता है पढ़ ले, 2 रकते पढ़ के बैठे और फिर 1 अलग पढ़े। इससे मना किया गया है क्योंकि इससे मगरिब की मुशाबिहत होती है। और सय्यदना अबू हुरैरा की रिवायत है, ला तुतिरू बिसलासिन, 3 वितर ना पढ़ो, औ तिरू बिखम्सिन, 5 पढ़ो, औ बिसब्इन, या 7 पढ़ो, वला तुशब्बिहु बिसलातिल मगरिब, और मगरिब की नमाज की मुशाबिहत इख्तियार न करो। ये रिवायत सही इब्न हिब्बान की रिवायत है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से मुराद क्या है कि 3 रकते जब आपने पढ़नी है तो फिर मगरिब की तरह 2 के बाद तशहुद में ना बैठो, सरदन पे दर पे 3 रकतें पढ़ी जाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों में से 8वां तरीका यह भी था कि आप 1 रकत वितर पढ़ा करते। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल वित्रु रकअ मिन आखिरिल लैल, वितर एक ही है रात के आखिरी हिस्से में। सही मुस्लिम की 752 नंबर रिवायत है। और अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से जब सवाल किया गया तो उन्होंने फरमाया, रकअतुम मिन आखिरिल लैल, रात के आखिरी हिस्से में 1 रकत, ये वितर है। और दूसरी रिवायत में आता है, रकअतुम मिन आखिरिल लैल, रात के आखिरी हिस्से में 1 रकत पढ़ना भी जायज है, जिसको वितर कहा गया है। और ये रिवायत 753 नंबर सही मुस्लिम में मौजूद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर में पहले रकत में सब्बिह इस्मा रब्बिकल अअला ये सूरत पढ़ा करते, और दूसरी रकत में कुल या अय्युहल काफिरून, और तीसरी रकत में कुल हुवल्लाहु अहद। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़रअु फिल वित्र सब्बिह इस्मा रब्बिकल अअला व कुल या अय्युहल काफिरून व कुल हुवल्लाहु अहद फी रकअतिन रकअ। ये रिवायत जामिअ तिर्मिज़ी की 462 नंबर रिवायत है। इसी तरह ही इन सूरतों को पढ़ना चाहिए। वितर के मुतालिक वितर की दुआ जिसको कुनूत कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
یہ قنوت سکھائی حسن بن علی کو، اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت وبارک لی فیما اعطیت وقنی شر ما قضیت فإنک تقضی ولا یقضى علیک وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت سبحانك تباركت ربنا وتعاليت. اور دوسری روایت جو ثابت ہے، اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اور یہ روایت مسند احمد اور جامع ترمذی اور اسی طرح سنن ابن ماجہ میں موجود ہے. یہ دعا کس وقت کی جائے گی؟ قنوت وتر، وتر کی دعا رکوع کے بعد بھی ہو سکتی ہے اور رکوع سے پہلے بھی ہو سکتی ہے. علماء نے دونوں آثار اور حدیث کو جمع کر کے بیان کیا ہے کہ قبل الرکوع اور بعد الرکوع دونوں طرح جائز ہے، اگرچہ قبل الرکوع زیادہ افضل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی انس رضی اللہ تعالی عنہ سے سوال کیا گیا صبح کی نماز میں قنوت پڑھنے کا، جس کو قنوت نازلہ کہتے ہیں. قال كنا نقنت قبل الركوع وبعد، ہم رکوع سے پہلے بھی اور رکوع کے بعد بھی قنوت کیا کرتے تھے. دعا کرتے وقت آپ ہاتھوں کو اٹھا سکتے ہیں اور ہاتھوں کو نہ بھی اٹھائیں تو اس میں گناہ نہیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان ربکم حیی کریم یستحی من عبده اذا رفع یدیہ الیہ ان یردہما صفرا خائبتین. مطلق روایت ہے جب بھی انسان ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ تعالی حیا کرتے ہیں کہ میرے بندے کے ہاتھ خالی واپس چلے جائیں، اور آپ نہ بھی اٹھائیں تو گناہ نہیں. کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی بھی صحیح حدیث میں ہم تک یہ بات نہیں پہنچی کہ آپ نے ہاتھ اٹھا کے قنوت وتر پڑھی ہو. قنوت نازلہ کے بارے میں روایت موجود ہے، اس لیے اٹھاتے وقت مطلق روایت. اور ابو رافع کی روایت صلیت خلف عمر بن الخطاب فقنت بعد الركوع ورفع يديه وجهر بالدعاء، میں نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے وتر پڑھے، انہوں نے ہاتھ اٹھا کے دعا کی اور رکوع کے بعد دعا کی اور بلند آواز سے دعا کی، اور یہ بیہقی کی صحیح روایت ہے. اور اسی طرح قیاس کیا جاتا ہے قنوت نازلہ پر کہ وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ ہاتھ اٹھا کے دعا کی تو یہاں بھی ہاتھ اٹھا کے دعا کی جا سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب انسان وتر پڑھ کے فارغ ہو جائے تو وتر پڑھنے کے بعد سلام پھیرنے کے بعد یہ کہیں سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس رب الملائکۃ والروح، تیسری مرتبہ بلند آواز سے کہہ دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان جو آج کی اس بحث میں ہم آخری فرمان پیش کرنا چاہتے ہیں، لا وتران فی لیلہ. کچھ لوگوں کا نظریہ ہے کہ جو شخص رات کو وتر پڑھ کے سو گیا اور پھر دوبارہ وہ تہجد کے وقت بیدار ہو گیا، اب وتر تو پڑھ چکا ہے، پہلے اسے وتر ختم کرنا چاہیے، پھر دوبارہ جتنی رکعتیں پڑھنی ہے پڑھے، پھر وتر پڑھے، تو گویا کہ 3 وتر ہو گئے. اور حدیث یہ کہتی ہے لا وتران فی لیلہ، ایک رات میں 2 وتر نہیں ہو سکتے. یہ ایک الگ بات ہے کہ آج کل امت جب قرآن و سنت کی رہنمائی سے دور ہوتی ہے تو ایک ہی امام 3-4 جگہوں پہ وتر کی دعائیں سنانے کے لیے 3-4 وتر پڑھاتا نظر آتا ہے. لا وتران فی لیلہ، ایک رات میں 2 وتر نہیں ہے تو 3 کیسے ہو گئے؟ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگر آپ وتر پڑھ چکے ہیں اور آپ صبح اٹھ کے 2 رکعتیں 4 رکعتیں پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ پڑھ لیں، اس میں کوئی حرج نہیں. کیوں حرج نہیں؟ کیونکہ صحیح مسلم کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کان یصلی رکعتین بعد ما یوتر، آپ نے وتر پڑھنے کے بعد 2 رکعتیں پڑھی، اور یہ صحیح مسلم کی 738 نمبر روایت ہے. اس لیے اگر وتر
آپ رات کو پڑھ کے سو گئے، تہجد کو بیدار ہو گئے، تو آپ اس وقت بھی جو رکعتیں پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ لیں، دوبارہ وتر پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ اور وتر کے لیے، تہجد کے لیے گھر والوں کو بھی اٹھانا چاہیے۔ اور کتنی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، من نام عن حزبه او شيء منه فقرأه فيما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل۔ صحیح مسلم کی 747 نمبر بتا رہی ہے کہ جو شخص تہجد پڑھتا ہے، عشاء کے بعد قرآن کا کچھ حصہ پڑھتا ہے، سو گیا، بیدار نہیں ہو سکا، صبح کی نماز سے لے کے ظہر کی نماز تک وہی قرآن کا حصہ کھڑا ہو کے پڑھ لے، ثواب اللہ تہجد کا ہی دیں گے۔ امت کے لیے آسانی کر دی، اس لیے اس ضمن میں یہ بات یاد رہنی چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، من نام عن الوتر او نسیہ فلیصلی اذا اصبح او ذکر۔ جو وتر بھول ہی گیا ہے، اب وہ کیا کرے؟ جب اسے یاد آئے گا اسی وقت پڑھ لے گا۔ جو سو گیا وتر پڑھ ہی نہیں سکا، وہ کیا کرے؟ جب بیدار ہوگا، صبح ہوگی، اس وقت پڑھ لے۔ اور یہ روایت سنن ابی داؤد کی 1431 نمبر روایت ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں ان مسائل کو سمجھنے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمارے یہ چند کلمات جو سنیں اور سنائیں اس کو توشہ آخرت بنائے۔ میں اللہ رب العزت سے دل کی تہ گہرائیوں سے دعا کروں گا کہ وہ لوگ جنہوں نے اس کورس میں شمولیت کی، اے اللہ ان کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، ان کی ہر مصیبت کو خوشیاں بنا دے، اور ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے، اور ان کی تنگیوں کو آسانیاں بنا دے۔ مولا کریم، جس نے کسی بھی صورت میں اس خوبصورت پہلو کو قائم کرنے کے لیے اپنا وقت دیا اور اپنا مال پیش کیا، اپنی صلاحیتیں پیش کی، اے اللہ ان کے وقت میں بھی برکت فرما، ان کے مال و دولت میں برکت فرما، اور ان کی صلاحیتوں کو اجاگر فرما، اور یہ سارے کے سارے عمل کو اے اللہ اپنے رضا کے لیے خالص فرما اور توشہ آخرت بنا۔ الہ العالمین، جو صاحب اولاد ہیں ان میں سے ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور صدقہ جاریہ بنا۔ الہ العالمین، جو صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما اور فتنوں اور آزمائشوں سے بچا۔ اے اللہ ان کو دین کے پابند بنا، مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما، اور بے روزگار کو بھی تو تونگر بنا۔ اے اللہ جو دنیا سے جا چکے ان کو کروڑہ رحمتوں سے نواز، جو اس وقت زندہ ہیں اے اللہ ان کو صحت والی، ایمان والی اور خوشی والی لمبی زندگی عطا فرما، جو اس وقت بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاء کاملہ عاجلہ میں تبدیل فرما۔ اے اللہ جس طرح آج تیرے دین کو سمجھنے کے لیے جمع ہے، ہمیں جنت الفردوس میں جمع فرما، ایمان کی حالت میں اپنے پاس بلا، اور اپنے محبوب کے رفاقت نصیب فرما، اور جنت الفردوس میں اپنے دیدار کا مستحق بنا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔